बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, माह ज़िलहज की 4 और 5 तारीख का बहुत ही ख़ास वजीफ़ा लेकर आया हूँ। इतवार और पीर का ये 2 दिन का बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। आप लोगों ने बस पानी के गिलास पर या जब्बारू पढ़ना है। इंशाअल्लाह आपका नसीब आसमान फाड़ देगा। आपके ऊपर से जादू जिन्नात के तमाम मामलात ज़ाइल हो जाएंगे। अल्लाह वालों, माह ज़िलहज की 4 और 5 तारीख का ये बहुत ही बाकमाल अमल है। आज जो शख्स भी चांद की 4 और 5 तारीख यानी इतवार और पीर के दिन या जब्बारू का ये अमल पढ़ लेगा, अल्लाह पाक पूरे साल के दिन फेर देंगे। उसके नसीब और तकदीर को संवार दिया जाएगा। उसके रास्ते की हर रुकावट को हटा दिया जाएगा। उससे उसकी गरीबी को दूर कर दिया जाएगा। अल्लाह वालों, माह ज़िलहज की 4 और 5 तारीख ये बहुत ही खास तारीख है, क्योंकि ये अशरे का बीचवा हिस्सा लगता है। और जो शख्स भी या जब्बारू पढ़ता है, पानी के गिलास पर पढ़ता है और उस पानी को पी जाता है, अल्लाह पाक उसके जिस्म में से तमाम बीमारियों को, तमाम जितने भी रंजो गम हैं, जितनी भी गुर्बत है, वो सब निकाल देगा। अल्लाह वालों, बास औकात हमें पता नहीं होता कि हमें कौन सी बीमारी लग गई है, लेकिन जो शख्स भी माह ज़िलहज के महीने में और 4 और 5 तारीख को या जब्बारू का वजीफा पढ़ेगा और अल्लाह पाक को या जब्बारू की सिफ्त से पुकारेगा, क्योंकि ये रब की जलाली सिफ्त है, तो अल्लाह पाक उसको तमाम बीमारियों से हिफाजत में रख लेंगे। अल्लाह वालों, ये अमल 2 से 3 मिनट का है, लेकिन है बहुत खास। इस वजीफे को पढ़ने वाले पूरे साल की खुशियां समेटते हैं। आप लोगों ने आज बस या जब्बारू पढ़ना है। किस तरीके से पढ़ना है, हर एक बात बताई जाएगी। अल्लाह वालों, माह ज़िलहज का महीना इस्लामी साल का आखिरी महीना है और इसकी 4 और 5 तारीख ये बहुत ही खास तारीख है। उसके आने वाले तारीख जो अशरा है, यूं तो पूरा अशरा ही रहमत वाला है, बरकत वाला है। रब के नज़दीक इस अशरे की बड़ी फजीलत है, लेकिन आज ये जो 4 और 5 तारीख का अमल लेकर आया हूँ, ये अमल अल्लाह पाक के नज़दीक बहुत खास है, क्योंकि ये अल्लाह पाक के सिफाती नाम है और कुरान पाक की सूरह मुबारका है, लाडली तरीन सूरह मुबारका है। तो आज आप लोगों ने माह ज़िलहज की 4 और 5 तारीख इतवार और पीर के दिन ये अमल खुद भी पढ़ें, सवाब की नीयत से दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। आपके कारोबार के तमाम मसाइल हल होंगे, रिस्क में बरकत होगी, घर से लड़ाई झगड़ों का खात्मा होगा। अल्लाह वालों, माह ज़िलहज के महीने में कुर्बानी की जाती है, सुन्नत इब्राहिमी को पूरा किया जाता है, और जो लोग भी सुन्नत इब्राहिमी को पूरा नहीं कर पाते, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको भी गोश्त खिलाता है। जो मेरे गरीब बहन भाई हैं जो सारा साल गोश्त नहीं खाते, उनको भी अल्लाह पाक गोश्त इस महीने की निस्बत से खिलाता है। तो अल्लाह वालों, आए इस अमल की तरफ चलते हैं। इस वजीफे को जान लें कि ये वजीफा कितना खास है। इस अमल को सुबह भी पढ़ सकते हैं, शाम में भी पढ़ सकते हैं, जब मौका मिले, जब वक्त मिले इस अमल को पढ़ें। मैं तो ये कहूँगा, आप लोगों को जितना वक्त मिले उतनी बार इस वजीफे को पढ़ें, क्योंकि इस अमल को जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतने ज़्यादा फ़ायदे होंगे। माह ज़िलहज की 4 तारीख और 5 तारीख का अमल है, इतवार और पीर के दिन का बहुत ही खास और नायाब वजीफा है। अल्लाह वालों, ये मेरे रब की जलाली सिफ्त है, ये जलाली इसमें आज़म है। और जो बंदा भी या जब्बारू को पानी के गिलास पर पढ़ के दम करे और प्यास के ऊपर पढ़ के दम करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी जिंदगी को कामयाबियों की तरफ ले जाते हैं। वो बुलंदियों पर पहुंच जाता है। जिस काम में हाथ डालता है वो काम कामयाबी की तरफ बढ़ जाता है। अल्लाह वालों, ये कामयाबी, ये जिंदगी, ये मौत, सब चीजें रब की तरफ से आती हैं। अगर आप लोग इज्जत हासिल करना चाहते हैं तो आज का ये अमल, ये वजीफा पढ़ें, क्योंकि या जब्बारू के मायने ए जबरदस्त गलबा रखने वाले, ए जबर वाले। आप लोगों ने या जब्बारू को पानी के गिलास पर और प्यास पर पढ़कर दम करना है। आज आपकी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज आपके घर में खुशियों के ढेर लग जाएंगे। आज आपकी दुख भरी जिंदगी खुशियों में ना बदल जाए तो ये मेरा गिरेबान आकर पकड़ लेना। अल्लाह वालों, आज पानी पर जिस बंदे ने भी या जब्बारू का ये छोटा सा वजीफा, ये सच्चा वजीफा बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ लिया, ये अमल कर लिया, तो गुर्बत आपके घर से हमेशा हमेशा के लिए दफन हो जाएगी।
चली जाएगी। गुर्बत और गरीबी का हमेशा के लिए नामो निशान मिट जाएगा। आसमान से दौलत आप पर छमाछम बारिश की तरह बरसेगी। कोई बीमार है, कोई परेशान हाल है, किसी के घर में बेबरकती का आलम है, लड़ाई झगड़े बहुत होते हैं, गालम गलोच बहुत होती है। इस खास अमल को पढ़ें, पानी पर दम करें और प्यास पे दम करें और बताई गई जगह पर रख दें। फिर जो मोजज़ा होगा आप लोग देखकर हैरान रह जाएंगे। आपकी परेशानियों का, आपकी बीमारियों का यकीन करें कोने कोने से, घर के कोने कोनों से खात्मा हो जाएगा। ये ऐसा सच्चा अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। बड़ी ही तवज्जो चाहता हूँ। जिंदगी में एक बार इस अमल को पढ़ना, जिंदगी में सिर्फ एक बार आपने इस अमल को पढ़ना है। अल्लाह वालों, इस वजीफे को पढ़ने में बामुश्किल आपका 1 मिनट लगेगा या 1.5 मिनट लगेगा, या बहुत आराम से आपने पढ़ा, तवज्जो से पढ़ा तो 2 मिनट लगेंगे। इससे ज्यादा आपको वक्त नहीं लगेगा। ये ऐसा सच्चा अमल है जो आपकी जिंदगियों को कामयाबियों से हमकिनार फरमा देगा। हर बंदा आपकी इज्जत करेगा, क्योंकि आज का ये जो खास अमल है या जब्बारू का, और या जब्बारू को भी सिर्फ आपने 7 बार पढ़ना है। सिर्फ 7 टाइम्स 7 बार बताए गए तरीके से आप लोगों ने या जब्बारू पढ़ना है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत की एक और सिफ्त है या अजीजू, आपने आज के इस खास अमल में वो भी पढ़नी है। यानी एक इज्जत देने वाले या अजीजू का भी अमल आपने पढ़ना है। अल्लाह वालों, या जब्बारू का ये ऐसा खास और सच्चा वजीफा है, जो बंदा भी इस अमल को सिर्फ एक बार कर लेता है, उसके घर से लड़ाई झगड़ों का फौरी तौर पर खात्मा हो जाएगा। अगर आप पर बंदिश है, जादू है, जिन्नात के असरात हैं, फौरी तौर पर खत्म हो जाएंगे। अल्लाह वालों, कभी आपका अच्छा वक्त आया होगा, कोई आपको देख ना सका होगा, उसने आपसे हसद की होगी, जिस वजह से आप पर यह बुरा वक्त आ गया। क्योंकि आजकल का जो दुश्मन है वो हमें गोली से नहीं मारता, वो नजर बद और जादू जिन्नात के जरिए ही हमें मारता है। हालांकि नबी करीम रऊफुर रहीम ने 1400 साल पहले इस चीज की पेशन गोई कर दी थी कि आने वाली उम्मतों में जादू बहुत आम हो जाएगा, हराम बहुत आम हो जाएगा। और आज अगर आप लोग इस दौर का जायजा लें तो क्या हम लोग सूद के चक्कर में नहीं फंसे हुए? क्या हम लोग सूद के जरिए कमाना नहीं चाहते? हम लोगों ने सट्टा खेलना, जुआ खेलना शुरू कर दिया, जिसको इंग्लिश में ट्रेडिंग कहते हैं। अल्लाह वालों, आज अल्लाह पाक की मदद मांगो और या जब्बारू को पढ़ो। ये ऐसा सच्चा वजीफा है, आपको कामयाब कर देगा। आपने या जब्बारू पढ़ना है, या अजीजू पढ़ना है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक और नाम है या रहमानू, ए रहम करने वाले। आप लोगों ने ये 3 नामों का खास अमल बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। अल्लाह वालों, या जब्बारू, ए जबर करने वाले, ए जबर रखने वाले, ए गलबा रखने वाले। अल्लाह वालों, ये रब की वो सिफ्त है, ये वो जलाली इसमें आजम है कि एक बार सिर्फ पढ़कर देखें, खुदा की कसम फायदा ना हो तो ये मेरा गिरबान आकर पकड़ लेना। ये ऐसा सच्चा वजीफा है, ये ऐसा इमरजेंसी में काम आने वाला अमल है कि एक बार करोगे कामयाबियां खुद ब खुद मिलेंगी। 1 हफ्ते इस वजीफे को कर लो और बताई गई जगह पर प्यास को रख देना। जो प्यास का तरीकेकार बताऊंगा ऐसा कर लेना, यकीन करो जिंदगी में ऐसी तब्दीली आएगी, ऐसा रिस्क बरसेगा कि आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। क्योंकि हमारी सेहत अगर सही रहेगी, हमारा दिमाग अपनी जगह पर रहेगा, हम पर सलामती नाजिल होगी, रब की रजा शामिल होगी, तो कामयाबी तो खुद ब खुद मिल जाएगी। अल्लाह वालों, या जब्बारू का ये सच्चा वजीफा आज मेरे उन बेरोजगार बहन भाइयों के लिए है जो लोग परेशान हैं, दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, लोगों के आगे हाथ फैला रहे हैं, बड़ी बड़ी रिश्वतें और सिफारिशें करवा ली, फिर भी नौकरी नहीं मिल रही। आज या जब्बारू का ये खास अमल पानी के गिलास पर और प्याज के ऊपर कर लें। हर घर में प्याज मौजूद होती है, बस साबुत प्याज के ऊपर ये अमल, ये वजीफा आप लोगों ने करना है। अब अल्लाह वालों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा।
اب اللہ والوں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس عمل اس وظیفے کو کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ ایک گلاس پانی کا اپنے پاس رکھیں اور ایک ثابت پیاز اپنے پاس رکھیں اور فوری طور پر ایک بار نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اپنے خاص مقصد کی نیت کریں۔ اللہ والوں جو پیاس کا وظیفہ ہے نا، یہ تو بہت ہی مجرب ہے۔ اگر آپ لوگ موٹے ہیں، موٹاپے کا شکار ہیں، انشاءاللہ آپ کا موٹاپا ختم ہوگا۔ آپ کے جسم میں کوئی بیماریاں ہیں، جگہ جگہ پر دانے نکل آتے ہیں، پیپ والے دانے نکل آتے ہیں، تو بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، اور اس پیاس کا جو استعمال بتاؤں گا اس استعمال کو کریں۔ یقین کریں آپ لوگ حیران رہ جائیں گے۔ آپ لوگ گنجے ہیں، آپ کے سر پہ بال نہیں ہیں، اس کا بھی عمل بتاؤں گا۔ یہ آل ان ون وظیفہ ہے، آپ کی جسم کی تمام بیماریوں کو کھینچ کے باہر نکالے گا۔ یہ پیاس کا وظیفہ اتنا زیادہ بہترین ہے، اور جو پانی کے گلاس پہ آپ عمل کریں گے، مطلب عمل جو کرنا ہے وہ پورا دونوں چیزوں پہ کریں گے۔ دم آپ کو پانی پر بھی کرنا ہے، پیاس پہ بھی کرنا ہے، لیکن اس کی جو روحانیت ہے وہ بڑی الگ الگ ہے، استعمال کا طریقہ الگ الگ ہے، تو لہٰذا ویڈیو کے ساتھ بنے رہیے گا تاکہ آپ لوگوں کو استعمال کا طریقہ بھی بتایا جا سکے۔ اب آپ لوگوں نے سب سے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے، پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کری، نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب پہلے نمبر پہ آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ عمل ہے یا کریمو کا۔ یا کریمو یہ میرے رب کی بڑی ہی پاکیزہ صفت ہے۔ اس صفت کو کہتے ہیں ایک کرم کرنے والے، ایک کرم کرنے والے، رحم کرنے والے۔ اگر ہماری زندگی میں اور ہم پر ایک بار نظر کرم ہو جائے، اللہ پاک کی ایک نظر کرم ہو جائے، یقین کریں پوری زندگی کے لیے وہ ایک نظر کرم، وہ ایک تھوڑی سی توجہ کافی ہے۔ آج اللہ پاک کی توجہ حاصل کرنی ہے ہمیں۔ ہمارا مقصد کیا ہے؟ رب کی توجہ حاصل کرنا۔ اگر آپ کو 10 سیکنڈ بھی رب کی توجہ مل گئی، رب کا کرم 10 سیکنڈ کا بھی مل گیا، پوری زندگی کے لیے کافی ہے۔ یقین کریں یہ وظیفہ تو ایسا ہے، آپ لوگ اس عمل کو کرنا شروع کریں گے، رب کی توجہ مل جائے گی، رب کی رحمتیں موسلا دھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی۔ اور اس وقت جب آپ لوگ جو مانگیں گے، جلد بازی نہیں کرنا، یقین کرو بہت آپ کا دل کرے گا کہ میں بھاگ جاؤں، جلد بازی نہیں کرنا۔ وظیفے کو طریقے سے سماعت کرو، کس طریقے سے کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے یا کریمو کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، یا کریمو ایک بار ہو گیا، دیکھیں آرام آرام سے پڑھا جائے گا، اور با آواز بلند، مطلب اتنی بھی تیز آواز میں نہیں پڑھنا کہ کسی کو پریشان کرو، اتنی آواز سے پڑھے کہ منہ سے بولے اور کانوں سے سن لیں۔ یا کریمو ایک بار ہو گیا، یا کریمو 2 بار ہو گیا، یا کریمو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے یا کریمو کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا کریمو کو صرف اور صرف 10 بار 10 ٹائمز۔ دیکھیں آپ وظیفہ تو بہت چھوٹا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا 1-2 منٹ لگیں گے، زیادہ وقت نہیں لگے گا، بہت چھوٹا وظیفہ ہے۔ آپ لوگ خود حیران رہ جائیں گے اس وظیفے کو سن کے کہ اتنا چھوٹا عمل، لیکن اس کی جو برکات ہے، اس کے جو فائدے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، میں گنوا نہیں سکتا کہ کتنے فائدے آپ کو ملیں گے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا پڑھنا ہے، صرف اور صرف آپ لوگوں نے 10 بار یا کریمو کو پڑھنا ہے۔ جب 10 بار یا کریمو کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آپ لوگوں نے یا عزیزو کو پڑھنا ہے۔ یا عزیزو یہ بہت ہی خاص عمل ہے، یا عزیزو بہت ہی بہترین اور ایسا وظیفہ ہے کہ جو بندہ یا عزیزو کو آج پڑھ لے گا، اللہ پاک کامیابیوں سے ہمکنار کر دے گا۔ یا عزیزو ایک بار ہو گیا، یا عزیزو 2 بار ہو گیا، یا عزیزو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے یا عزیزو کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے یا عزیزو کو صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز یا عزیزو کو پڑھنا ہے۔ یا کریمو کا مطلب ہے اے کرم کرنے والے، یا عزیزو کا مطلب ہے اے عزت دینے والے۔
دیکھیں ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کی ہر جگہ احترام ہو، اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے، اس کو عزت والے بندوں میں شمار کیا جائے، تو یہ وظیفہ آپ لوگوں کو عزت بھی دے گا۔ اللہ پاک کی توجہ کے ساتھ ساتھ آپ کو عزت بھی معاشرے میں ملے گی، اور ویسے بھی جو اللہ پاک کی نظر کرم میں آ جاتا ہے اللہ پاک اس کو بالخصوص عزتوں سے نوازتا ہے۔ آپ لوگوں نے یا عزیزو کو صرف اور صرف آپ نے 11 بار 11 ٹائمز یا عزیزو پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پہ آپ نے 10 مرتبہ یا کریمو پڑھا، دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا عزیزو کو 11 مرتبہ پڑھ لیا۔ اب تیسرا وظیفہ، اب تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے جو عمل کرنا ہے وہ بڑا خاص ہے، کیونکہ یہ عمل یا رحمانو کا ہے۔ یا رحمانو ایک بار ہو گیا، یا رحمانو 2 بار ہو گیا، یا رحمانو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگ یا رحمانو کو پڑھیں گے۔ اللہ والوں ایک بار ذرا ملاحظہ کریں، شاید میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ جب آپ لوگ یا کریمو پڑھیں گے 10 بار یا کریمو پڑھتے ساتھ ہی ایک بار پانی کے گلاس پر دم کریں گے اور ایک بار پیاس پر دم کریں گے۔ اسی طریقے سے یا عزیزو پڑھیں گے 11 بار اور آپ لوگ پانی کے گلاس پر دم کریں گے اور پیاس پر دم کریں گے۔ اسی طریقے سے تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا رحمانو کو پڑھنا ہے۔ یا رحمانو 1 بار ہو گیا، یا رحمانو 2 بار ہو گیا، یا رحمانو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے یا رحمانو کی صفت کو صرف 21 بار پڑھا جائے گا اور اللہ پاک کی رحمت کو طلب کیا جائے گا۔ دل میں اپنے مقصد کو ضرور رکھیے گا، ذہن میں اپنے مقصد کو ضرور رکھیے گا اور دائیں بائیں مت دیکھیے گا، پوری توجہ آپ کے عمل کی طرف ہو۔ آنکھوں کو بند کر کے وظیفہ پڑھیں، روتے ہوئے گڑگڑاتے ہوئے وظیفہ پڑھیں۔ جتنا زیادہ آپ لوگ کھو کر اس عمل کو پڑھیں گے اتنی زیادہ آپ لوگوں کو فیوز و برکات ملیں گے۔ یا رحمانو 21 بار پڑھ کر آپ لوگوں نے پانی کے گلاس پر دم کرنا ہے اور پھر آپ لوگوں نے پیاس پر دم کرنا ہے۔ یہ کر لیا۔ اب آج کا سب سے آخری عمل، اب دیکھیں جو آخری میں آپ نے عمل پڑھنا ہے یہ ہے یا جبارو کا۔ یا جبارو یہ رب کی جلالی صفت ہے، جلالی صفت ہے جو آپ کے دشمن ہیں نیست و نابود ہو جائیں گے۔ اللہ پاک دشمن کو دوست بنا کے آپ کی مدد اور آپ کے وسیلے کے لیے بھیج دے گا۔ آپ لوگوں نے یا جبارو پڑھنا ہے۔ آپ کی ہر بندشیں، تمام رکاوٹیں انشاءاللہ اس نام یا جبارو کو پڑھنے سے ختم ہو جائیں گی۔ پہلے نمبر پہ آپ نے یا کریمو کو 10 بار پڑھا، پھر دوسرے نمبر پہ یا عزیزو کو 11 بار پڑھا، پھر 21 مرتبہ یا رحمانو کو پڑھ لیا۔ اب آپ نے چوتھے نمبر پر یا جبارو، اے جبر کرنے والے یا جبارو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ دیکھیں گی یا جبارو صرف رب کی بہت جلالی ہے۔ آپ کی ہر پریشانی کا یہ آج آخری حل ہوگا۔ آج آپ کی کوئی ایسی ٹینشن، آپ کی مصیبت، آپ کی حاجت کوئی بھی آپ لوگوں کی باقی نہیں رہنے والی۔ ہر حاجت پوری ہوگی، تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، رستوں کی رکاوٹیں ہٹ جائیں گی، دکان پر گاہک نہیں آتے وہ بھی آنے لگیں گے، دوبارہ آپ کا کاروبار عروج پر چلا جائے گا۔ بس آپ لوگوں نے یا جبارو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ یا جبارو 1 بار ہو گیا، یا جبارو 2 بار ہو گیا، یا جبارو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے یا جبارو کو صرف اور صرف 7 بار 7 ٹائمز پڑھنا ہے۔ کتنا چھوٹا وظیفہ ہے۔ 7 بار پڑھا، پانی کے گلاس پر پھونک ماری، پیاس پر پھونک ماری۔ اب صرف 1 بار آپ لوگوں نے یہ پڑھنا ہے، صرف 1 بار، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ صرف 1 بار پڑھا جائے گا۔ سورۃ الکوثر صرف 1 بار پڑھی جائے گی۔ پانی کے گلاس پر پھونک مارے اور آپ لوگوں نے پیاس پر پھونک مارنی ہے۔ یہ عمل مکمل ہو گیا۔ اول آخر درود ابراہیمی ضرور پڑھیے گا، پھر آخر میں آپ نے درود ابراہیمی بھی 3 بار پڑھ لینا ہے۔ جو اول پڑھا درود ابراہیمی وہی آخر میں پڑھنا ہے۔ اب اس پانی کا کیا کرنا ہے؟ اس پانی کو آپ لوگ خود پی لیں۔ جو کام کرتا ہے، جو نوکری پہ جاتا ہے، جو گھر کو چلاتا ہے وہ اس پانی کو پی لے۔ اب پیاس کا کیا کرنا ہے؟ اگر تو آپ لوگ موٹے ہیں، مطلب آپ کا وزن بہت زیادہ ہے، تو اس پیاس کو سلائس، جیسے اس کے باریک باریک سلائس میں کٹ کریں اور اس پیاس کو آپ لوگ کھا لیں۔ کھا لیں، نہار منہ کھائیں گے زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ نہار منہ کھانے کے فائدے ذرا سن لیں۔ آپ لوگوں کے جسم سے جتنی بھی تیزابیت ہے وہ سب باہر نکل جائے گی۔ آپ کا جو معدہ ہے اگر صحیح کام نہیں کر رہا تو آپ کا معدہ بھی صحیح پرفارم کرنے لگے گا۔ 1 ہفتے صرف اس عمل کو کر کے دیکھیں، آپ کو ایسے بہترین رزلٹ ملیں گے۔ اول تو ایک کام کریں، آپ لوگ اپنا وزن کر لیں۔
अपना वजन करें और फिर आप लोग 7 दिन तक, सिर्फ 7 दिन तक इस वजीफे को करें। रात में करें, सुबह, दिन, दोपहर, कभी भी कर ले, लेकिन उस प्याज को, दम करी हुई प्याज को आपने सुबह निहार मुंह खानी है। स्लाइस में, लंबे लंबे स्लाइस में काट के आप लोग उस प्याज को, एक प्याज बस, ज्यादा नहीं, 2-3 प्याज नहीं खानी, एक प्याज खा लें। अगर दिल करे 2 खा लें, लेकिन एक प्याज खा लें। आप लोग खाएंगे निहार मुंह, आपकी जिस्म की तमाम तेजाबियत, जो दाने हो रहे हैं पीप वाले, वो भी खत्म हो जाएंगे। जिस्म, जो मैदे की गर्मी है वो खत्म होगी और आपका जो मैदा सही परफॉर्म करने लगेगा। देखिए, हमारी तमाम जो बीमारियों की जड़ है वो हमारा मैदा है। मैदा साफ रहेगा, हमारा जिस्म खुद ब खुद सही परफॉर्म करेगा और इसकी जो चर्बी है ये भी खत्म होती है। इससे आपका भूख का लेवल भी खत्म होगा। प्याज, जो आपको प्याज बहुत लगती है, उसके लेवल में भी कमी आ जाएगी। और सबसे बड़ी बात, आपको जो पसीना आता है, उस पसीने से आप लोगों के जो मेटाबॉलिज्म सेल्स होते हैं वो भी डिस्ट्रॉय होंगे और नए सेल बनना शुरू हो जाएंगे, जिसका एक फायदा ये भी होगा कि आपकी रंगत गोरी होगी। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ये तिब्ब नबी में है भाई, तिब्ब की बातें हैं ये। आप लोग जाके पढ़ लें, आपको अंदाजा हो जाएगा। ये एंटीऑक्सीडेंट होता है। और जो गंजे अफराद हैं वो इसका जूस हफ्ते में 2 दिन अपने बालों पे, सर पे लगा लें। अगर बिल्कुल ही खत्म हो गए बाल तो उसको, प्याज को आधा काटें, सर पे रगड़ें अच्छी तरीके से, इतना रगड़ें कि सर आपका लाल हो जाए, आपका सर लाल हो जाए। उसको रगड़ें और फिर उसका जूस निकालें, अमाम दस्ते में पीस के अच्छी तरीके से कूटें, उसका जूस निकलेगा थोड़ा सा, उसको अपने सर पे लगा लें। ये आपने हर 2 दिन बाद अप्लाई करना है अपने सर पे। फिर आप लोग खुद देख लीजिएगा 3 महीने बाद। देखिए, कोई इतनी बड़ी बातें नहीं करूंगा कि आज लगाया कल बाल उग जाएंगे। 3 महीने लगते हैं, क्योंकि प्रोसेस है पूरा। जड़ें बनना, मसाम खुलेंगे, फिर उसके अंदर, और जब आप लोग 3 दिन बाद इस्तेमाल करेंगे, देखिए रोजाना इस्तेमाल नहीं करिएगा, नुकसान होगा, इन्फेक्शन हो जाएगा, आपकी बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर पाएगी। भाई ये बात जहन में रखिएगा कि आप लोगों ने रोजाना इस्तेमाल नहीं करना। मैं बालों की बात कर रहा हूँ, खाने में रोजाना खा सकते हैं, लेकिन आप लोगों ने अगर अपने बालों के लिए कर रहे हैं इस अमल को, तो आप लोग इस बात का खास ख्याल रखेंगे कि प्याज को स्लाइस में काटेंगे और फिर उसका जूस निकालकर आपने अपने सर पे लगाना है। हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने बामुश्किल हफ्ते में 2 दिन लगा लें, या 1 दिन छोड़ के लगा लें अगर ज्यादा मसला हो रहा है, लेकिन 2 हफ्ते बाद फिर आप लोगों ने थोड़ा डिले कर देना है। अल्लाह पाक आपके लिए आसानी करे। सिर्फ आप लोग देखिएगा करके, दुआएं देंगे, 3 महीने के अंदर अंदर आपकी जड़ें उगना शुरू हो जाएंगी। आप लोग अगर जो है वो जो ट्रीटमेंट है हेयर ट्रांसप्लांट के, उसकी तरफ नहीं जाए, ये इस तरीके से करके देखें। अल्लाह पाक ने नेचुरल के अंदर बहुत ताकत रखी है। अल्लाह पाक समझने की तौफीक अता फरमाए। दौरान गुफ्तगू कोई गलती होता हो गई हो, अल्लाह पाक अपने रहम करम के साथ माफ फरमाए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है, तब तक के लिए इजाजत दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।